अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ लाइबा हनीफ और आप देख रहे हैं बबल्स किचन इट। आज हम बनाएंगे शलजम गोश्त, ठीक है, थोड़ा सा देसी खाना, ठीक हो गया। 1.5 पाव ये शलजम है, ये 3 शलजम पड़े हुए हैं और ये मटन है, ठीक हो। ये 1.5 पाव है, 1 पाव नहीं, ये 1.5 पाव है, ठीक है। ये दोनों चीज़ें होंगी। ये छोटा सा प्याज है, ये 1 टमाटर है, ये 5 मूलियाँ लहसुन की हैं, ये अदरक है, ये धनिया ऊपर डालने के लिए, ठीक हो गया। और ये मैंने 1/3 ऑयल है, 1/3 कप ऑयल है, ठीक हो गया। और ये ऑयल स्पाइसेस हैं, ये 1 टेबलस्पून शुगर है जो कि हम लास्ट में डालेंगे, ठीक है, बनाने के वक्त। ये स्पाइसेस हैं, ये सूखा धनिया है, ये कितना है 1 टीस्पून सूखा धनिया है। ये गरम मसाला 1 टीस्पून। ये लाल मिर्च है, लाल मिर्च का पाउडर है 1/2 टेबलस्पून, ठीक है। और ये सॉल्ट है 1/2 टेबलस्पून और ये पिंच है हल्दी की, ठीक हो गया। और मैं आपको बताती चलूँ, मैं इसमें सब्ज़ मिर्च नहीं डाल रही है। देखिए यहाँ पे मैं इसमें सब्ज़ मिर्च नहीं डाल रही क्योंकि ज़्यादा स्पाइसी नहीं करना, ठीक है। और आप लोगों ने सब्ज़ मिर्चें जितनी डालनी है डालें, लाल मिर्च जितनी डालनी है डालें, ठीक है। अब हम बनाना शुरू करते हैं। मैं इन सबको काट लेती हूँ, देन मैं आपको दिखाती हूँ जी। तो ये देखिए मैंने काट लिया है। अब हम अपने मसाले का पेस्ट बनाएंगे, ठीक है। अब हम इसमें डालेंगे, ये टमाटर डाल देंगे, हम इसको ग्राइंड कर लेंगे थोड़े से पानी में डाल के, थोड़ा सा पानी बीच में ऐड करके। ये अदरक डालेंगे या लहसुन की गुलियाँ डालेंगे, ठीक हो गया। अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे, ठीक है। ये मैंने शलजम काट लिया, प्याज काट लिया जी। तो ये हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा, ठीक हो गया। अब हम इसके ग्राइंड कर लेंगे। जी ये देखिए हमने कुकर के नीचे फ्लेम ऑन कर ली है, ठीक है। अब हम डालना शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। ये हम मसाला डालेंगे बीच में, सारा कुछ हमने एक साथ ही डाल देना है क्योंकि हमने इसको प्रेस्टो में पकाना है, ठीक हो गया। ये हमने गोश्त डाल दिया, अपना सारा गोश्त डाल दिया। ये जो बर्तन है ना, इसमें आपने पानी भर के डालना है, ये सारा मसाला साफ़ हो जाएगा, इससे फ़ायदा ये होगा, ठीक हो गया। अब हम इसमें पानी भर के डालते हैं, मैं आपको दिखाती हूँ, ठीक है। ये देखें जी, ये मैंने इसमें पानी डाल लिया, ये मैं अच्छे से हिलाऊंगी और इसको डाल दूँगी, ठीक है। ऐसे हमारा मसाला भी वेस्ट नहीं होगा, ठीक हो गया। अब मैं डालूँगी, ये प्याज डालूँगी और ये शलजम डालूँगी, ठीक है। ये मैं कैसे डालूँ, रुकें एक मिनट। ये ठीक हो गया, ये मैंने प्याज डाल दिया। मैं इसमें शलजम ऐड करती हूँ, ये लीजिए सारा कुछ डल गया, बल्कि अभी स्पाइसेस बाकी हैं। मैं स्पाइसेस पकड़ती हूँ। ये रहे हमारे स्पाइसेस। हमने भी चीनी नहीं डालनी और ना ही हमने ऑयल डालना है, ठीक हो गया। ये लें जी, ऑल टू ऑल स्पाइसेस इसमें चले जाएंगे। और मैं आपको एक बात बताती चलूँ, नमक हस्बे जायका। ये ना हो आप मेरी तरफ देखते हुए इतना सा नमक डाल दें और बाद में आपकी अम्मा कहें की हो गया पुत्र, नमक मुक गया शिकार है। चलें जी, अब हम इसको अच्छे से हिला देंगे। सॉरी अब हम इसे अच्छे से हिला देंगे, ये आप देख सकते हैं। इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे क्योंकि हमने प्रेस्टो को 20 मिनट्स के लिए बंद करना है, ठीक हो गया। 20 मिनट्स के लिए हमने ये पकाना है, हमारा गोश्त गल जाएगा देन ही हम मतलब के सर्व करेंगे। अगर हमारा गोश्त नहीं गलेगा देन हम दोबारा प्रेस्टो लगा देंगे, ठीक हो गया। ये देखें जी, ये मैं इसमें 1 गिलास पानी और ऐड कर रही हूँ, ठीक हो गया। हमने टोटल कितना पानी डाला है, हमने इसमें 2 गिलास पानी डाला है, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। ये हमने 2 गिलास पानी डाला है, 20 मिनट्स के लिए ये इनफ होगा, ठीक हो गया। अब हम प्रेस्टो को बंद कर देते हैं, ठीक है। ये इसकी लिड है, हम प्रेस्टो को बंद करेंगे और मैंने फुल फ्लेम में किया हुआ है, ठीक है। प्रेस्टो के चलने के बाद हमेशा उसका टाइम नोट किया जाता है, ठीक है। प्रेस्टो जब सीटी की आवाज़ होगी ना प्रेस्टो की, उसके बाद हम टाइम नोट करेंगे 20 मिनट्स में। ये इसको बंद करके फिर वापस आती हूँ, ठीक है। प्रेस्टो को बंद कर दिया है, अब मैं इसके ऊपर ये सीटी दे दूँगी, ठीक हो गया। हम 20 मिनट्स के लिए इसको छोड़ देंगे, हम आएंगे 20 मिनट्स के बाद।
دیکھیں جی یہاں میں نے چولہا بند کر دیا پریسٹو کا، اور میں 5 منٹ بعد یہ اس کی سیٹی اٹھانے لگی ہوں۔ 5 منٹ پہلے میں نے چولہا بند کیا تھا اور یہ 5 منٹ بعد میں اس کی سیٹی اٹھانے لگی۔ ٹھیک ہے، بالکل ہلکی ہلکی سی ہوا نکلی ہے، کیونکہ فوراً اٹھا لینے سے اچھی بات نہیں ہوتی، فوراً اٹھا لینا۔ یہ لیں جی، یہ میں نے نیچے چولہا آن کر دیا ہے بیکاز اس کے اندر یہ پانی ہے۔ یہ میں نے اس کا پریسٹو کھول لیا ہے، اب میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ یہ دیکھیں یہ اچھے سے گل چکا ہے گوشت اس کا۔ ٹھیک ہے، یہ تھوڑی دیر اس کو ابالا آئے اور یہ مطلب پکنا شروع ہو پانی، دین ہم اس کی بھنائی کرنا شروع کرتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، یہ دیکھیں جی یہ پک رہا ہے، گیس بہت ہی سلو ہے، اس کو ہم ہلاتے جائیں گے۔ اس کو جب ہم آئل ڈال کے بھونیں گے تو یہ جو شلجم ہے یہ خود ہی میش ہو جائیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں یہ شلجم جو میں نے کیوبس فارم میں کاٹے تھے، یہ دیکھیں اس طرح سے میش ہو جائیں گے۔ اس کو ہم نے کرنا نہیں ہے، بلکہ اس کو ہم ہلاتے جائیں گے تو خود ہی میش ہوتے جائیں گے۔ یہ پک رہا ہے اور ہم بیچ میں ہی آئل ڈال دیں گے تاکہ یہ ساتھ ساتھ بھنائی بھی ہو جائے اور ساتھ ساتھ پکی بھی جائے۔ ٹھیک ہو گیا، یہ ہم نے بیچ میں آئل ڈال دیا ہے، سارا آئل ڈال دیں گے۔ ٹھیک ہے، اور یہ ہم نے بیچ میں یہ دھنیا میں نے کاٹ کے دھو کے رکھ لیا تھا، یہ ہم سارا دھنیا بیچ میں ڈال دیں گے۔ ٹھیک ہو گیا، اچھے سے پلیٹ کو صاف کر لیں گے۔ یہ لیں جی، اب ہم اس کو اچھے سے ہلا دیں گے۔ یہ دیکھیں یہ بھنائی ہو رہی ہے، یہ دیکھیں جو بڑے بڑے چنکس ہیں ان میں یہ دیکھیں یہ خود بخود میش ہوتے جائیں گے، خود بخود نہیں بلکہ جب ہم اسپون ماریں گے، ٹھیک ہے، ہم ایسے اسپون ہلاتے جائیں گے، یہ میش ہوتے جائیں گے۔ ٹھیک ہے، اور اگر کوئی نہیں بھی میش ہوتا تو آپ جسٹ ایسے کر دیں، ایسے اسپون کر دیں اور یہ میش ہو گیا۔ یہ کیمرے کے اوپر دھواں پڑا ہے جس وجہ سے صحیح نظر نہیں آ رہا۔ ٹھیک ہو گیا، یہ دیکھیں یہ ہماری 1 ٹیبل اسپون جو شوگر ہے یہ ایسے ہم ڈال دیں گے بھنائی کے ساتھ ساتھ۔ ٹھیک ہے، یہ ہم نے سارے انگریڈینٹس ڈال دیے ہیں، بس اب گیس کا کمال ہونا ہے۔ ٹھیک ہے، گیس آ نہیں رہی ہے، اس کو بہت دیر لگنی ہے بھوننے میں، یہ بھون جائے گا اور پھر ہمارا شلجم گوشت ریڈی ہو گیا۔ ٹھیک ہے، اس کو بس بھنائی میں ٹائم لگنا اور یہ جو چھوٹے چھوٹے چنکس ہیں یہ پیسے جائیں گے۔ ٹھیک ہو گیا، یہ لیں جی بھن جاتا ہے تو میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ یہ دیکھیں یہ مسلسل بھن رہا ہے، یہ دیکھیں میں آپ کو بتاتی چلوں، جب آپ آئل ڈالیں گے، بھوننے کا طریقہ جب آپ آئل ڈالیں گے تو یہ اس کے اندر ڈیزالو ہو جائے گا سالن کے اندر۔ اب یہ آپ کو سائڈس پہ یہ دیکھیں، سائڈس پہ یہ نظر آ رہا ہے، یہ آئل نکل رہا ہے سائڈس پہ اور اندر سے سارا پانی سکھا رہا ہے، پہلے پانی تھا اس کے اندر۔ ٹھیک ہے، اب یہ آئل اپنا کام کر رہا ہے، ٹھیک ہے، ہانڈی کو بھون رہا ہے۔ یہ دیکھیں یہ آئل سائڈ پہ آ رہا ہے لیکن ابھی پوری طرح سے بھونا نہیں گیا۔ میں آپ کیسے اسپون پہ دکھاتی ہوں، یہ دیکھیں یہ جو ہمارے بڑے بڑے چنکس تھے یہ اس طرح سے میش ہو گئے ہیں۔ صرف میں نے کیا ہے کہ اس طرح سے گھمایا بیکاز وہ اتنے اچھے سے کوکڈ ہو گئے تھے، 20 منٹ سے گوشت کے ساتھ پکتے رہے پریسٹو میں۔ ٹھیک ہو گیا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں جی یہ جو بڑے بڑے چنکس تھے یہ اس فارم میں آ گئے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، میش ہو گئے ہیں۔ پھر بھی آپ کو کوئی چنک نظر آئے تو آپ نے بس ایسے کرنا ہے اور اس میں میش ہو جانا ہے۔ ٹھیک ہے، اور میں آپ کو بتاتی چلوں سب سے مزے کی بات کہ جب آپ نے بھنائی کے وقت چینی ڈالی ہے، آئل ڈالا ہے، اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ ہری مرچیں بیچ میں کٹ لگا کے ڈال دیں گے تو بہت ہی ڈیلیشیس سا ٹیسٹ آئے گا، خوشبو بھی بہت مزے کی آئے گی۔ میں نے ڈالنی نہیں ہے لیکن آپ ضرور ڈالیے گا۔ ٹھیک ہو گیا، یہ دیکھیں جی شلجم گوشت ہو گیا ہے ریڈی، اس کے ساتھ پکائیں پھلکا اور مزے سے کھا لیں، ٹو مچ ٹیسٹی، میں کہتی ہوں کمال ہو گیا۔ ٹھیک ہو گیا، آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ پاکستان۔